17 अगस्त 1988 ये पाकिस्तानी डिक्टेटर ज़िया उल हक का आखिरी दिन था और ये वीडियो जो आप देख रहे हैं इसके कुछ ही घंटों के बाद ज़िया का प्लेन क्रैश करने वाला था। उस वक्त ज़िया उल हक अपनी पूरी टीम के साथ एक मिलिट्री एयरक्राफ्ट पर बहावलपुर गए हुए थे कुछ ज़रूरी काम के लिए और अब वहाँ से वापसी के लिए वो बिल्कुल तैयार थे। उनको बहावलपुर एयरपोर्ट से उड़कर चकाला एयरबेस रावलपिंडी तक फ्लाई करना था, जिधर ज़िया उल हक के साथ कुछ हाई मिलिट्री ऑफिशियल्स और इनके साथ अमेरिकन एम्बेसडर आर्नोल्ड लुइस भी उस प्लेन में मौजूद थे। इनिशियली इन अमेरिकन ऑफिशियल्स का ज़िया के साथ फ्लाई करना प्लान नहीं था, लेकिन उस वक्त जहाज़ में एंटर होने से पहले ज़िया ने उनको रिक्वेस्ट की कि आप भी हमारे साथ फ्लाई करें, जिन पर वो अमेरिकी ऑफिशियल्स मान गए और ज़िया के साथ बैठ गए। अब उन अमेरिकी ऑफिशियल्स को क्या पता था कि ये उनकी जिंदगी का आखिरी दिन होने वाला है। 3:46 पर यह त्यारा बहावलपुर एयरपोर्ट से टेक ऑफ करता है और टेक ऑफ के सिर्फ 5 मिनट के बाद यानी 3:51 पर यह त्यारा क्रैश हो जाता है सतलुज रिवर के बिल्कुल पास। आप साहब ने ये अंदोहनाक खबर सुन ली होगी कि सदर मुमलिकत जनरल मोहम्मद ज़िया उल हक साहब का आज से पहर हवाई हादसे में इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और ये भी कहा जाता है कि त्यारा क्रैश होने से पहले ही हवा में एक्सप्लोड कर गया था और इसका रैकेज 5 किलोमीटर के फासले पर बिखर गया था। अब विद इन फ्यू मिनट्स इस क्रैश साइट पर आर्मी के जवान पहुंच जाते हैं और ब्रिगेडियर नसीम हाम और जनरल शमीम आलम ये कंफर्म करते हैं कि त्यारे में जितने भी मुसाफिर थे वो सारे मारे जा चुके हैं। लेकिन इस क्रैश के साथ पाकिस्तान की प्रोबेबली वन ऑफ द बिगेस्ट मिस्ट्री स्टार्ट होती है कि ये प्लेन कैसे क्रैश किया। क्या ये एक नेचुरल एक्सीडेंट था या फिर दाल में कुछ काला है, या यूं कहूँ कि पूरी दाल की दाल ही काली है। अभी तक कौम यही सवाल पूछ रही थी कि पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान को असैसिनेट किसने किया। पाकिस्तान की मादरे मिल्लत जिनको कहा जाता है यानी फातिमा अली जिन्ना, उनको किसने मारा। क्या वो किसी ने मारा था या उनकी वाकई तिबी मौत थी। और इसके बाद क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी जस्टिफाइड थी या फिर वो एक अदालती कत्ल था, और ये सब किसने करवाया। ये सवाल पूछे ही जा रहे थे कि एक और सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो गया। देखिए, ये सवाल पाकिस्तान में ट्रेडिशनली बहुत फेमस क्वेश्चन है कि वो कौन था। तो इसी कौन है के सवालात में एक और जुज़ जुड़ चुकी थी और वो ये थी कि कौन है जिसने ज़िया उल हक को कत्ल करवाया है, कौन है जो ज़िया उल हक के प्लेन क्रैश में इन्वॉल्व है। इसके बाद यूएसए की टीम और एक पाकिस्तान की टीम अपनी अपनी इन्वेस्टिगेशन करती हैं और यूएसए की ये इन्वेस्टिगेशन सामने आती है कि ये एक नेचुरल एक्सीडेंट था और ये मैकेनिकल फेलियर की वजह से ये एक्सीडेंट हो पाया है और ये इसमें कुछ ऐसी सस्पिशियस चीज़ नहीं थी जो लोगों के सामने लाई जाए। जबकि पाकिस्तान की जो इन्वेस्टिगेशन थी वो तो बिल्कुल मुख्तलिफ कहानी बता रही थी। पाकिस्तान की इन्वेस्टिगेशन में ये बताया कि ये एक सबोटाज था, यानी प्लेन क्रैश करने से पहले एक्सप्लोड कर चुका था और ये एक सोची समझी साजिश थी, यानी एक एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक मर्डर था। अब ये दोनों नैरेटिव बिल्कुल 180 डिग्री पर अपोजिट थे एक दूसरे थे। तो सच्चा नैरेटिव कौन सा था, रियल नैरेटिव कौन सा था, वो हम आगे बात करते हैं। देखिए, उस दिन ज़िया उल हक बहावलपुर इसलिए गए थे क्योंकि वो एक लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन देखना चाहते थे अब्राहम M1 टैंक की, जो एक यूएसए के टैंक थे और यूएसए पाकिस्तान को बेचना चाहता था। तो पाकिस्तानी प्रेसिडेंट जनरल ज़िया के सामने एक डेमो दिखाने के लिए उन टैंक्स का कि वो कितने कैपेबल हैं, उनको उधर बुलाया जाता है। और ये सारा डिमॉन्स्ट्रेशन होने के बाद यानी जब वो टैंक्स की परफॉर्मेंस दिखाई जाती है, ज़िया उल हक उनसे इम्प्रेस नहीं थे क्योंकि टैंक के जितने भी टारगेट्स थे वो सारे टारगेट्स फेल हो रहे थे और वो टैंक्स अपनी एक्चुअल कैपेबिलिटीज को दिखाने में नाकाम रहे थे। वो एक नाकाम डिस्प्ले था। जब ये प्लेन क्रैश हो रहा था तो उस प्लेन क्रैश साइट के नीचे गांव था, तो उस गांव के कुछ विलेजर्स ने ये सारा सीन देखा था। तो जब उनसे ये इन्वेस्टिगेशन की गई तो उन्होंने कुछ बड़ी अजीब चीज़ें बताई। उनका कहना था कि उन्होंने देखा कि प्लेन क्रैश करने से पहले बहुत अजीब सी ट्रैजेक्टरी के साथ उड़ रहा था, यानी वो बिल्कुल अप डाउन यानी इस ट्रैजेक्टरी के साथ उड़ रहा था। ये सारी डेवलपमेंट्स उन इन्वेस्टिगेटर्स को और ज़्यादा शक में डालती हैं कि आखिर क्या हुआ होगा। और फिर 1988 अक्टूबर का महीना ये शक यकीन में बदल जाता है जब पाकिस्तान बोर्ड ऑफ इंक्वायरी की तरफ से एक रिपोर्ट पब्लिश होती है जिसमें ये बताया जाता है कि ये पॉसिबली एक सबोटाज था और प्लेन में कुछ ऐसी चीज़ें मिलती हैं जो सस्पिशियस थी, यानी कुछ ऐसे केमिकल्स मिलते हैं जो एक्सप्लोजन की वजह बन सकते थे। इन केमिकल्स में पेंटा एरिथ्रिटोल, टेट्रा नाइट्रेट, फास्फोरस क्लोराइड, पोटेशियम की उतनी मिकदार मिलती है जो ज़रूरत से ज़्यादा थी। और उस वक्त बहावलपुर से वापसी की तरफ ज़िया उल हक उस एयरक्राफ्ट में आमो
کی کریٹس بھی موجود تھے جو ان کو تحائف میں دیے گئے تھے, اور ان آموں پر لگے ہوئے تھے کچھ کیمیکلز جو بہت سسپیشیس تھے, اور یہ بھی بتایا کہ ان میں شاید کچھ ایک چھوٹا اسمال ایکسپلوسیو ڈیوائس بھی رکھی گئی ہو جس نے آگے جا کے ایکسپلوڈ کر دیا ہو اور وہ سبوٹاج ہو گیا ہو, جس کے بعد پلین کریش کر گیا ہو. اور ہوا یہ ہوگا کہ پلین کے ٹیک آف کرنے کے کچھ ہی منٹس کے بعد پلین میں ایک نرو گیس ریلیز ہونا شروع ہو گئی ہوگی, اور اس نرو گیس نے سب کو سیمی پیرالائز کر دیا ہوگا, اور اس سیمی پیرالائز ہونے کے بعد یہ سب کچھ ہوا ہوگا. اور یہ بھی بتایا گیا کہ شاید اس پلین کریش ہونے کے پہلے ہی بہت سارے لوگ اس پلین میں مر چکے تھے. تو آخر پلین کے آخری چند منٹس میں پلین میں کیا ہوا تھا یہ سب پتہ لگتا ہے ہمیں پلین کے بلیک باکس میں. لیکن آپ سن کے حیران ہوگے کہ اس پلین کے کاکپٹ میں کوئی بلیک باکس موجود نہیں تھا. لیکن بلیک باکس کا پلین میں نہ ہونا یہ کوئی بہت بڑی سسپیشیس چیز نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ملٹری ایئر کرافٹ C-130 میں بلیک باکس نہیں انسٹال کیے جاتے تھے. اب اس میگا کریش کی کوئی تھارو انویسٹیگیشن تو نہیں ہوتی, نہ ہی امریکہ کی طرف سے کوئی انویسٹیگیشن ٹیم آتی ہے, اور دیکھا جاتا ہے کہ امریکہ بھی کچھ کین انٹرسٹ نہیں لیتا اس انویسٹیگیشن میں. اب ٹریڈیشنلی ایسا ہوتا ہے کہ امریکہ کا اگر ایک کوئی سویلین بھی کسی ملک میں پھنس جائے تو امریکہ اس کا جینا حرام کر دیتا ہے. آپ کو یاد ہوگا لاہور میں وہ ریمن ڈیوس کا کیس, اس کیس میں ریمن ڈیوس نے پاکستان کے 2 شہریوں کو قتل کیا تھا, اور جو کار ریمن ڈیوس کو بچانے آئی تھی وہ رستے میں بھی ایک شہری کو کچل دیا تھا. یعنی ٹوٹل 3 لوگوں کو انہوں نے مرڈر کیا تھا, اور USA نے ریمن ڈیوس کو پاکستان سے باہر نکالا تھا, اور وہ بھی بالکل ٹھیک ٹھاک اچھی حالت میں. تو یہ طبیعت رکھنے والا امریکہ آخر اپنے امبیسڈر کی جان کو کیسے بخش سکتا ہے؟ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی ان کا امبیسڈر کسی ملک میں گیا ہو اور امریکہ اپنی انویسٹیگیشن نہ کرائے؟ یہ بہت بڑی ایک سسپیشیس چیز تھی جس پر سکروٹنی کی جا سکتی ہے. اس کے بعد 1990 آتا ہے, نواز شریف گورنمنٹ میں آتا ہے. اب وہ تو ضیاء الحق کے منہ بولے بیٹھے تھے, تو عوام یہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ شاید یہ اس کیس کا کچھ کریں گے, یہ عوام کو بتائیں گے کہ ضیاء الحق کا پلین کریش کیسے ہوا ہے. نواز شریف ایک کمیشن بھی بٹھاتے ہیں, شفیق الرحمان کمیشن, اور جو اس کمیشن کی رپورٹ آتی ہے وہ آج تک پبلک کے سامنے نہیں لائی گئی, اور بتایا جاتا ہے اگر وہ پبلک کے سامنے آ گئی تو یہ ایک نیشنل انٹرسٹ کو, نیشنل سیکیورٹی کو خطرہ ہے. تو اسی نیشنل انٹرسٹ کو دھیان میں رکھتے ہوئے آج بہت ساری رپورٹیں سامنے نہیں لائی گئیں. یہ بھی رپورٹ ایک انہی ساری رپورٹوں کا حصہ تھی. اب اس سبوٹاج والی تھیوری کے علاوہ بھی بہت ساری تھیوریز اور کانسپریسیز اراؤز ہوتی ہیں, اور ان میں سے ایک یہ تھی کہ شاید کوئی میزائل اس پلین کو لگا ہو, شاید اسرائیل نے میزائل مارا ہو, شاید انڈیا نے میزائل مارا. جب اس بات پر تھوڑی اسکروٹنی کی گئی تو اس کا کوئی بھی ثبوت نہیں ملا, تو اس تھیوری کو ڈکلائن کر دیا گیا, یہ بتا کر کہ اس تھیوری میں شاید کچھ سچائی نہیں ہے, یہ صرف ایک کانسپریسی ہے. خیر 19 اگست 1988 ضیاء الحق کو پورے پروٹوکول کے ساتھ فیصل مسجد میں سپرد خاک کیا جاتا ہے, اور 12 لاکھ سے زیادہ لوگ ان کی نماز جنازہ میں شرکت کرتے ہیں. اس کے بعد ایک انٹرم گورنمنٹ قائم ہوتی ہے, اور جنرل اسلم بیگ اس انٹرم گورنمنٹ میں چیف آف آرمی سٹاف تھے, اور وہ کمپیریٹیولی ایک ڈیموکریٹک جنرل تھے. اور نومبر 1988 یعنی اس حادثے کے کچھ ہی مہینے کے بعد, صرف 2 مہینوں کے بعد الیکشن ہو جاتے ہیں اور بے نظیر کو گورنمنٹ مل جاتی ہے. لیکن سوال تو وہیں پہ ہے, کس نے مارا ہے؟ اس کے کچھ جوابات ہیں, وہ میں آپ کو دیتا ہوں جو دلیلیں سامنے لائی جاتی ہیں. پہلا شک جاتا ہے امریکہ پہ, کیونکہ ضیاء اپنے نیوکلیئر ایمبیشن کو لے کر بہت ایک سالڈ سٹینڈ لے چکے تھے, اور وہ اپنے نیوکلیئر پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے تھے اپنے نیوکلیئر پروگرام پہ. یہ امریکہ کو باتیں کھٹکتی تھیں. اب شاید یہی وجہ رہی ہوگی کہ امریکہ کا امبیسڈر اس جہاز میں مارا گیا, لیکن امریکہ نے کوئی بھی انویسٹیگیشن, ایک پرومیننٹ انویسٹیگیشن نہیں کروائی. اس کے بعد دوسرا شک جاتا ہے سوویت یونین پہ. آپ کو یاد ہے کہ یہ افغان وار کا ٹائم تھا جب سوویتس افغانستان میں بیٹھے ہوئے تھے, اور ہم امریکہ کے الائے تھے, اور ہم سوویتس کے اگینسٹ جنگ لڑ رہے تھے افغانستان میں. اور اس پلین کریش کے صرف 1 ہفتہ پہلے سوویتس نے ضیاء کو وارن کیا تھا کہ باز آ جاؤ, اپنی دخل اندازی سے پیچھے ہٹ جاؤ, نہیں تو ہم تمہیں بھی نہیں چھوڑیں گے. کیونکہ ضیاء کی پالیسیز ہی کچھ ایسی تھی کہ وہ افغانستان میں جہاد کو فروغ دے رہے تھے, اور اپنے ایک جنرل اختر کے ساتھ مل کر امریکہ کے ساتھی بن کے, ان کا ایک فرسٹ الائی بن کر افغانستان میں جہاد کو پروموٹ کر رہے تھے. تو سوویتس کو شاید ضیاء کا یہ انٹروین کرنا زیادہ پسند نہیں آیا, جس کی وجہ سے سوویت نے ضیاء کو مروا دیا. تیسرا شک جاتا ہے اسرائیل پہ. دیکھیں ریسنٹلی ایک US ایمبیسڈر جان گونتھن ڈین نے سسپیکٹ کیا ہے کہ شاید ضیاء کے اس پلین کریش میں موساد کی انوالومنٹ تھی, کیونکہ اسرائیل بھی پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کے بہت اگینسٹ تھا. کیونکہ اگر پاکستان ایک نیوکلیئر ڈیٹرنٹ نیشن بن جاتا تو مسلم نیشن میں پہلا ایسا ملک ہوتا جس کے پاس نیوکلیئر ویپن ہوتا.
चौथा शक जाता है जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बेटे मुर्तज़ा भुट्टो पे, जो बहुत जोशीले थे और अपने कॉलेज दौर से ही पॉलिटिक्स में बहुत इन रहा करते थे। और कहा जाता है कि शायद अपने वालिद के बदले में उन्होंने ये सब किया हो या करवाया हो या एक ट्रायंगल का रोल प्ले किया हो अपना सपोर्ट देकर। और इसके अलावा और भी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आई कि शायद शिया मुस्लिम्स भी इन्वॉल्व होंगे, क्योंकि पाकिस्तान में ज़िया उल हक की रजीम ने शिया मुस्लिम्स को बहुत ऑप्रेस किया हुआ था और ज़िया रजीम ने पाकिस्तान को एक सुन्नी डोमिनेटेड कंट्री बनाने की पूरी कोशिश की थी। और इसके बाद एक और शक आता है जनरल असलम बेग पे। अब इन पे शक इस वजह से जाता था, ये उस वक्त वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे और ये ज़िया उल हक को कुछ ज़्यादा पसंद नहीं थे, क्योंकि ये एक डेमोक्रेटिक जनरल थे और ये पोर्ट्रे करते थे कि वो डेमोक्रेसी पे बिलीव करते हैं और ये एक प्रोग्रेसिव थॉट्स के मालिक थे। जबकि ज़िया उल हक एक डिक्टेटर था और एक ज़िया रजीम को चला रहा था और ये समझता था कि शायद ये जनरल मेरी रजीम को खतरा बन सकता है आगे जा। शुरू में जब इनको वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया गया तो ज़िया ने उसकी मुखालफत की थी, तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर जुनेजो ने ज़िया की बात को ओवरलुक किया और जनरल असलम बेग को वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना दिया। लेकिन अब ज़िया एक प्रेसिडेंट थे और ये भी कहा जाता है कि इस क्रैश के कुछ ही वक्त के बाद वो अपने करीबी दोस्त को यानी जनरल मियाँ अफजल को वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने वाले थे जनरल असलम बेग को हटाकर। तो शायद जनरल असलम बेग भी इन्वॉल्व रहे हों या उन्होंने ज़िया के इस प्लेन को क्रैश करवाने में मदद की हो किसी। देखिए यहाँ मेरा आपसे सवाल है कि आपको क्या लगता है कौन होगा जो इन्वॉल्व होगा ज़िया के इस प्लेन क्रैश में। देखिए ये कौन है वाला सवाल पाकिस्तान में बहुत पुराना है, जैसे मैंने पहले बताया, और कब इसका जवाब मिलेगा नो वन नोस। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। टिल देन टेक वेरी गुड केयर ऑफ योरसेल्फ।